1932 में ऑस्ट्रेलिया एक ऐसी अनोखी जंग स्टार्ट कर बैठा था जो ना किसी कंट्री के खिलाफ थी और ना ही किसी ग्रुप के खिलाफ, बल्कि ये जंग थी इस बेज़बान ईम्यू नामी परिंदे के खिलाफ जिसने ऑस्ट्रेलियन मिलिट्री को दिन में ही तारे दिखा दिए थे। सुनने में तो ये काफ़ी अजीब लगता है कि एक परिंदे से भला किसी को ऐसा भी क्या मसला हो सकता है कि इसके खिलाफ एक पूरा मिलिट्री ऑपरेशन स्टार्ट करना पड़ जाए। पर ऑस्ट्रेलिया ने ऐसा कदम उठाया भी था और इसमें बुरी तरह शिकस्त भी खाई। वर्ल्ड वार 1 के बाद पूरी दुनिया ग्रेट डिप्रेशन से गुजर रही थी और ऑस्ट्रेलिया भी इसकी जद में आ चुका था। यहाँ फार्मर्स अपनी फील्ड्स पर कोई भी चीज़ नहीं उगा रहे थे क्योंकि मार्केट में डिमांड और सप्लाई के फ़र्क की वजह से हर चीज़ की कीमत बहुत कम मिलती थी, जिससे किसान अपना खर्चा भी नहीं निकाल पाते थे। अगर ऐसा ही चलता रहा तो ऑस्ट्रेलिया के पास खुद के खाने के लिए भी कुछ नहीं बचेगा। इस चीज़ पर काबू पाने के लिए ऑस्ट्रेलिया सरकार ने फार्मर्स को फोर्स किया कि वो वीट की प्रोडक्शन स्टार्ट करे और इनसे वादा किया कि गवर्नमेंट इनसे वीट अच्छे रेट्स पर खरीदेगी। फार्मर्स गवर्नमेंट की इन शर्तों को मान गए और वीट की प्रोडक्शन स्टार्ट कर दी। लेकिन जब ये फसलें तैयार हुई तो गवर्नमेंट अपने वादे से पीछे हट गई और फार्मर्स को कम रेट ऑफर करने लगी। फार्मर्स ने प्रोटेस्ट में फैसला किया कि वो वीट अब सेल ही नहीं करेगी और इसी वजह से इन्होंने फसलों की कटाई ही नहीं की। अब ऐसा नहीं था कि ऑस्ट्रेलियन सरकार को वीट की जरूरत ही नहीं थी, वो एक तरह से फार्मर्स को ब्लैकमेल कर रहे थे क्योंकि इनको मालूम था कि तैयार फसल अगर फार्मर्स गवर्नमेंट को सेल ही नहीं करेगी तो इनकी फसल पर कीड़ा लग जाएगा। पर ऑस्ट्रेलियन सरकार को क्या मालूम था कि आने वाली मुसीबत कीड़ा लगने से भी ज्यादा तकलीफ देने वाली थी। एम्यूज जो सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती थी, इनका ब्रीडिंग सीजन खत्म हो गया। ये एक सीरियस मसला था क्योंकि ईम्यूज अपने ब्रीडिंग सीजन के बाद माइग्रेट करती हैं। जब ईम्यूज इन लैंड एरिया से पोस्ट की तरफ माइग्रेट कर रही थी तो इनको वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में तैयार वीट फील्ड्स नजर आई। 1000 ईम्यूज का टोला इन वीट फील्ड्स में घुस गया और रातों रात फील्ड्स को खाक कर तबाह करने लगा। 5.5 फीट लंबा और 45 केजी वजनी ये परिंदा एक दिन में 2 किलो तक खुराक आसानी से खा सकता है। अब 20,000 ईम्यूज एक बहुत बड़ा नंबर है और ये सिर्फ एक दिन में वीट के 20 से 25 एकड़ की जमीन तबाह कर लेते थे। 1-2 हफ्ते तक फार्मर्स ने इनसे निपटने की कोशिश की, लेकिन ईम्यूज एक फील्ड से निकलकर दूसरी में चली जाती। अभी तक 300 से 350 एकड़ जमीन जाया हो चुकी थी। ये मसला अब सीरियस होता जा रहा था। जब गवर्नमेंट को इस बात का इल्म हुआ तो इन्होंने फौरन एक्शन लिया और ईम्यूज से जान छुड़ाने के लिए सोच विचार शुरू कर दी। इनकी नज़र में सिर्फ एक ही रैपिड सोल्यूशन था, मिलिट्री ऑपरेशन। जी हाँ, ऑस्ट्रेलियन सरकार ने मिलिट्री को कहा कि वो ईम्यूज के खिलाफ एक ऑपरेशन लॉन्च करें। ये बहुत ही अजीब ऑपरेशन था जिसको मीडिया ने दी ग्रेट ईम्यूज नाम दिया। ऑस्ट्रेलियन मिलिट्री जो हाल ही में वर्ल्ड वार 1 से फारग हुई थी, इनको लगा कि जब इन्होंने अपने हकीकी दुश्मनों को शिकस्त दे दी तो ये ईम्यूज किस खेत की मूली है। इन्होंने चंद सोल्जर्स को मशीन गन्स के साथ वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया भेज दिया। ये काम इनको अपने बाएं हाथ का खेल लग रहा था, लेकिन जब तक ऑपरेशन स्टार्ट होता वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में बारिशें शुरू हो गई। तेज बारिशों की वजह से ईम्यूज के टोले बहुत बड़े एरिया पर फैल गए जिनको अब टारगेट करना बहुत मुश्किल हो गया था। इस मसले को देखते हुए ईम्यूज पर हमले को 1 महीने तक पोस्टपोन कर दिया गया। 2 नवंबर 1932 वाले दिन सोल्जर्स को रिपोर्ट मिली कि एम्पिन्स नामी एक गाँव में चंद ईम्यूज देखी गई है। जब तक सोल्जर्स वहां तक पहुंचते, लोकल्स ने ईम्यूज को इकट्ठा करने के लिए इन पर पथराव किया तो वो एक जगह जमा होने की बजाय उल्टा बिखर गई। आपको यहाँ बताते चलें कि ईम्यूज की टांगें बहुत स्ट्रॉन्ग होती हैं, 70 किलोमीटर पर स्पीड से भाग सकती है। स्वीडर्स ने बहरहाल इसी कंडीशन में ईम्यूज पर फायर खोल दिया। इस हमले में कुल मिलाकर सिर्फ 5 से 7 ईम्यूज ही मारी गई और बाकी सब खेतों में ऐसे गायब हो गई जैसे दिन के वक्त आसमान के तारे। पहला हमला बुरी तरह नाकाम हुआ था। 20,000 में से सिर्फ 5-7 ही ईम्यूज की मौत हुई। मिलिट्री ऑपरेशन की पहली नाकामी थी। 2-4 दिन बाद सोल्जर्स ने फैसला किया कि वो अब खेतों में गात लगाकर बैठेंगे, ईम्यूज के करीब आने का इंतजार करेंगे और फिर फायर खोलेंगे।
اس بار 10,000 کے قریب ایمیوز کھیتوں میں داخل ہوئی۔ جب وہ چھپے ہوئے سولجرز کے قریب آئی تو فائر کھول دیا گیا، لیکن اس بار قسمت نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا۔ ابھی 2 درجن ایمیوز ہی مری تھی کہ مشین گن جیم ہو گئی۔ اس سے پہلے کہ مشین گن کو ٹھیک کیا جاتا، ساری ایمیوز دوبارہ سے کھیتوں میں غائب ہو گئی۔ ملٹری آپریشن کا دوسرا حملہ، اور اس میں بھی بہت شرمناک ناکامی۔ اب تیسرے حملے کے لیے سولجرز نے کیمپین سے ساؤتھ میں جانے کا فیصلہ کیا، جہاں زیادہ تعداد میں ایمیوز موجود تھی۔ اگر سولجرز کو کوئی سکسیس ملنی تھی تو وہ یہیں پر مل سکتی تھی، لیکن اس بار انہوں نے ایمیوز میں ایک بہت دلچسپ چیز نوٹس کی۔ انہوں نے دیکھا کہ ایمیوز الگ الگ گروپس میں ڈیوائیڈڈ ہے، اور ہر گروپ کا ایک لیڈر ہے جو ایک طرح سے ان کی رکھوالی کر رہا ہے۔ باقی ساری ایمیوز ویٹ فیلڈز کو کھانے میں مصروف رہتی ہیں، لیکن وہ لیڈر اپنی نظریں آنے والے خطرے پر جمائے رکھتا ہے۔ جیسے ہی سولجرز کے آنے کی پلک پڑتی، وہ لیڈر ان ساری ایمیوز کے گروپس کو وہاں سے بھگا دیتے تھے۔ اب سولجرز ان کا پیچھا کرتے کرتے تھک چکے تھے۔ ان کو ایمیوز کے خلاف یہ جنگ باری پڑ رہی تھی۔ جیسا کہ جنگوں میں ہوتا ہے، جب دشمن ایک طریقے سے قابو نہ آ رہا ہو تو اسٹریٹجی چینج کرنی پڑتی ہے، اور آسٹریلین ملٹری نے بھی ایمیوز کو سبق سکھانے کے لیے اپنی اسٹریٹجی چینج کرنے کا فیصلہ کیا۔ اب انہوں نے پلان بنایا کہ وہ مشین گن کو ایک گاڑی کے پیچھے انسٹال کریں گے، ایمیوز کے جھنڈ میں تیزی سے گھسیں گے اور پھر چلتی ہوئی گاڑی سے ہی بھاگتی ہوئی ایمیوز پر فائر کھول دیں گے۔ جیسا وہ سوچ رہے تھے ویسا شاید اصلی جنگ میں تو ہوتا ہو، لیکن یہاں دشمن بے شک نہ اڑنے والا ہی صحیح پر بہت چلاک پرندہ تھا، کیونکہ گاڑی کو رف فیلڈز پر یعنی آف روڈ پر چلنا تھا، تو ظاہر ہے مشین گن آپریٹر کو بھاگتی ہوئی ایمیوز کا نشانہ لینا بھی کافی مشکل ہو رہا تھا۔ کئی راؤنڈز فائر کرنے کے بعد ایک آدھی گولی صحیح نشانے پر لگتی تھی۔ خیر، سولجرز نے اس اسٹریٹجی کو اپنائے رکھا، لیکن آف روڈ میں تیز چلنے کی وجہ سے ایک بھاگتی ہوئی ایمیو گاڑی کے اسٹرنگ میں پھنس گئی، جس کی وجہ سے گاڑی جھاڑیوں میں جا کر کریش ہو گئی۔ اس اٹیمپٹ میں 2500 راؤنڈز فائر کیے گئے اور صرف 201 ماری گئی۔ چوتھا حملہ اور نیو اسٹریٹجی بھی فیل ہو چکی تھی۔ آپریشن کو تھوڑے وقت کے لیے روک دیا گیا۔ کچھ ہفتے بعد آپریشن کو دوبارہ شروع کیا گیا، اور اس بار حملہ تھوڑا بہت سکسیسفل تھا۔ کل ملا کر سولجرز 1000 کے قریب ہی ایمیوز کو مارنے میں کامیاب ہوئے، لیکن ٹوٹل 10,000 راؤنڈ فائر کرنے کے بعد، اس کا مطلب ہے کہ ایک ایمیوز کو مارنے کے لیے 10 گولیاں فائر کی گئی۔ جب یہ معاملہ آسٹریلین پارلیمنٹ میں اٹھایا گیا تو پولیٹیشین نے ملٹری کی پرفارمنس پر کافی اعتراض کیا۔ پولیٹیشین کا کہنا تھا اس پرفارمنس میں اگر کوئی میڈل دینا ہو تو وہ ایمیوز کو دینا چاہیے، جنہوں نے 10 میں سے 9 گولیوں کو بڑی چلاکی سے مس کیا۔ اتنا خرچہ کرنے کے بعد بھی 20,000 میں سے صرف 1,000 ایمیوز ہی ماری گئی۔ اس دور میں اس آپریشن کے قریب $10,000 خرچ ہوئے تھے، جو آج $1,00,000 سے بھی زیادہ بنتے ہیں۔